बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम बिटानी सीरीज ट्रेजर ऑफ नॉलेज वॉल्यूम 1 को रीड करेंगे। इस बुक में हम ऑलरेडी पीडागॉगी का पोर्शन स्टार्ट कर चुके हैं, तो चलते हैं पीडागॉगी के एमसीक्यूज की तरफ। ये है हमारे पास पेज नंबर 2। इसमें हम ऑलरेडी कुछ एमसीक्यूज पर वीडियो बना चुके हैं। अब जो रिमेनिंग एमसीक्यूज हैं उनको कंप्लीट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं एमसीक्यूज नंबर 33 से। A posteriori knowledge is knowledge that is known independently of dash। कि posteriori knowledge हमारे पास वो इल्म होता है जो किस चीज़ के बगैर जाना जाता है। इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, एक्सपीरियंसेस यानी तजुर्बात। अब चलते हैं नेक्स्ट एमसीक्यूज की तरफ। द फिलोसफर हु फॉर द फर्स्ट टाइम mentioned the importance of play, sports and education was dash। कि वो फलसफी कौन था जिसने तालीम में खेल की अहमियत का पहली बार जिक्र किया था। इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, एरिस्टोटल यानी अरस्तू। अरस्तू एक यूनानी फलसफी था जिन्होंने सबसे पहले बच्चों के लिए जिस्मानी सरगर्मियों और खेलों की अहमियत पर जोर दिया। उनके दौर में बहुत से दूसरे मुफक्किरीन के बरक्स अरस्तू ने तस्लीम किया कि तालीम सिर्फ ज़हनी तरक्की तक महदूद नहीं होनी चाहिए, बल्कि जिस्मानी वर्जिश भी एक फ़र्द की मजमूई फलाह बहबूद में अहम किरदार अदा करती है। अरस्तू का मानना था कि एक शख्स की तरक्की तब बेहतरीन होती है जब उसकी फ़िज़िकल और मेंटल एबिलिटीज़ दोनों में बैलेंस मौजूद हो। नेक्स्ट, हु सेड दैट मैन इज अ सोशल एनिमल? कि किसने कहा है कि इंसान एक समाजी जानवर है। इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, अरिस्टोटल यानी अरस्तू। अरस्तू जो एक मशहूर यूनानी फलसफी थे, उन्होंने कहा कि इंसान फितरतन एक समाजी हैवान है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि इंसान फितरी तौर पर दूसरों के साथ ताल्लुकात कायम करता है और माशरती ज़िंदगी में तरक्की करता है। यह आइडिया उनकी किताब पॉलिटिक्स में तफसील से बयान किया गया है, जहां वो रियासत के किरदार और इंसानी ज़िंदगी में समाजी ढांचों की अहमियत पर बहस करते हैं। यानी वो इस बात पर जोर देते हैं कि इंसान अकेले नहीं रह सकता, बल्कि वो एक माशरे में रहेगा, और इसीलिए उन्होंने कहा है दैट मैन इज अ सोशल एनिमल। नेक्स्ट, द आइडिया ऑफ प्रैक्टिकल लर्निंग मीन्स एजुकेशन शुड अप्लाई टू द डैश। कि अमली तालीम का मतलब है कि तालीम का इतलाक होना चाहिए। इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, रियल वर्ल्ड यानी हकीकी दुनिया पर। अमली तालीम यानी प्रैक्टिकल एजुकेशन का मतलब है कि जो कुछ हम सीखते हैं वो सिर्फ किताबों तक महदूद ना हो, बल्कि हम इसे अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकें। इस नज़रिए के मुताबिक तालीम को हकीकी दुनिया के मसाइल और हालात से जुड़े रहना चाहिए ताकि तलबा अपने सीखे हुए इल्म को अमली मैदान में इस्तेमाल कर सकें। नेक्स्ट, द यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी टू एनहांस लर्निंग प्रोसेस इज़ कॉल्ड डैश इन एजुकेशन। कि तालीम के अमल को बेहतर बनाने के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को क्या कहा जाता है। इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए, ICT। ICT का फुल फॉर्म है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, यानी मालूमात और राब्ते की टेक्नोलॉजी। तालीम को आसान और मौसर बनाने के लिए टेक्निकल टूल्स और वसाइल का इस्तेमाल, इसमें कंप्यूटर्स, इंटरनेट, मल्टीमीडिया और दीगर डिजिटल टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल शामिल है ताकि तालीमी नताइज को बेहतर किया जा सके। नेक्स्ट, हु सेड एजुकेशन रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ डिस्कवरिंग द प्रिंसिपल्स ऑफ ट्रुथ, ब्यूटी एंड गुड एंड एक्वायरिंग द इंडिविजुअल विद देम। कि तालीम एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए सच्चाई, खूबसूरती और भलाई के उसूलों को दरियाफ्त किया जाता है और फ़र्द को उन उसूलों से आरास्ता किया जाता है। यह कॉल किसका है? इसमें हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, प्लेटो यानी अफलातून। अगर आप आंसर कीज में देखें तो आपको ऑप्शन सी करेक्ट बताया गया है, लेकिन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी, प्लेटो यानी अफलातून। अफलातून एक मशहूर यूनानी फ़लसफ़ी थे और सुकरात के शागिर्द थे, यानी सोक्रेटिस के स्टूडेंट थे ये। उनके नज़दीक तालीम सिर्फ मालूमात हासिल करने का ज़रिया नहीं, बल्कि ये एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए इंसान सच्चाई, खूबसूरती और नेकी जैसे आला उसूलों को पहचानता और सीखता है।
افلاطون کے مطابق تعلیم انسان کی فکری، اخلاقی اور روحانی ترقی کا ذریعہ ہے اور اس کا مقصد فرد کو بہتر انسان بنانا ہے۔ نیکسٹ، if a child mental age is 5 years and chronological age is 4 years, then what will be the IQ of child؟ اب یہاں پر آپ کو ایک MCQs دیا گیا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ MCQs ہے، اس میں پوچھا گیا ہے IQ کے بارے میں۔ تو سب سے پہلے ہم ریڈ کرتے ہیں کہ IQ ہے کیا، that what is IQ؟ یہاں پر آپ کو اس کی ایکسپلینیشن بھی دی گئی ہے۔ IQ is a measure of an individual's reasoning ability. In short, it is supposed to assess how well someone can utilize information and logic to answer questions or make predictions. IQ یعنی Intelligence Quotient، یہ ذہانت کے تناسب کا ایک ایسا پیمانہ ہے جو کسی فرد کی ذہنی صلاحیت کو اس کی اصل عمر کے مطابق جانچتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس ایک فارمولا ہے، یعنی IQ فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس فارمولا ہے جو کہ دیا گیا ہے نیکسٹ پیج پر، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ IQ is equal to mental age divided by chronological age multiplied by 100۔ اب MCQs نمبر 39 میں ہمیں جو فگرز دیے گئے ہیں، تو mental age ہے 5 اور chronological age ہے 4، اور اس کو ہم ملٹیپلائی کریں گے 100 کے ساتھ۔ 4 ones are 4، 4 25s are 100۔ اب 5 اور 25 کو ہم ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس آنسر آئے گا 125۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن اے 125، یعنی ایک ایسا چائلڈ جس کی مینٹل ایج 5 ہے اور کرونولوجیکل ایج 4 ہے تو اس کا IQ ہے 125۔ اب نیکسٹ بھی اسی طرح کا کوشچن ہے، what will be the IQ of 25 years old boy whose mental age is 16؟ اب فگرز ہیں ہمارے پاس، مینٹل ایج ہے 16 اور کرونولوجیکل ایج ہے 25، اور اس کو ہم ملٹیپلائی کریں گے 100 کے ساتھ۔ 25 ones are 25، 25 fours are 100۔ اب 16 and 4 ان کو ہم ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس کریکٹ آنسر آئے گا 64۔ آپشن بی 64 ہمارے پاس کریکٹ آنسر ہے۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ MCQs کی طرف۔ MCQs نمبر 41۔ اب جو نیکسٹ 5 MCQs ہیں ہمارے پاس، یہ ہے سینسز کے بارے میں، جو ہمارے 5 سینسز ہیں ان کے بارے میں کہ ان کے ذریعے ہم کتنا نالج گین کرتے ہیں۔ ہاؤ مچ نالج از گین تھرو سینس آف سینگ، یعنی دیکھنے کے سینس سے، جو ہماری آنکھیں ہیں ان کے ذریعے ہم کتنا نالج گین کرتے ہیں۔ تو سینس آف سینگ یعنی دیکھنے سے ہم سب سے زیادہ نالج گین کرتے ہیں، اور اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن اے 75%۔ کہ تحقیقات سے پتہ چلتا ہے کہ ہم جو کچھ بھی سیکھتے ہیں اس کا تقریباً 75% ہم بصری ذریعہ یعنی دیکھنے کے ذریعے سے حاصل کرتے ہیں۔ اب یہاں پر اگر ہم ویژول ایڈس کی بات کریں ایجوکیشن میں، جیسے کہ ڈائیگرامز، چارٹس، بکس، ویڈیوز وغیرہ، تو اس سے بچے زیادہ جلدی سیکھتے ہیں اور ان کو چیزیں یاد بھی رہتی ہیں۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس ہاؤ مچ نالج از گین تھرو سینس آف لسننگ، کہ سننے کی حس سے ہم کتنا نالج گین کرتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن سی 13%۔ تقریباً 13% سیکھنے کا انحصار سننے پر ہوتا ہے۔ یہ تعلیمی عمل میں لیکچرز، ڈسکشنز اور آڈیو مواد کے کردار کو اجاگر کرتا ہے۔ نیکسٹ، ہاؤ مچ نالج از گین تھرو سینس آف ٹچ، کہ چھونے کی حس سے تقریباً ہم کتنا نالج گین کرتے ہیں۔ تو اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن بی 6%۔ چھونے کی حس سے تقریباً 6% معلومات حاصل کی جاتی ہیں۔ جب ہم کسی چیز کو چھو کر، محسوس کر کے یا ہاتھ سے استعمال کر کے سیکھتے ہیں تو یہ ایک سیکھنے کا مؤثر ذریعہ بنتا ہے۔ نیکسٹ، ہاؤ مچ نالج از گین تھرو سینس آف اسمیل، کہ سونگنے کے حس سے ہم کتنا علم حاصل کرتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن اے 3%۔ تقریباً 3% علم انسان سونگنے کی حس کے ذریعے حاصل کرتا ہے۔ اگرچہ یہ دیکھنے اور سننے کی حس کے مقابلے میں کم ہے، لیکن خوشبو بعض اوقات یادداشت اور جذبات کو متحرک کر کے سیکھنے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے، خاص طور پر مخصوص مضامین جیسے کھانا پکانے یا کیمسٹری کے ایکسپیریمنٹس وغیرہ میں۔ نیکسٹ، ہاؤ مچ نالج از گین تھرو سینس آف ٹیسٹ، کہ ذائقے کی حس سے تقریباً کتنا علم حاصل کیا جاتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس کریکٹ آپشن ہے آپشن ڈی 3%۔ تقریباً 3% علم ذائقے کی حس کے ذریعے حاصل کیا جاتا ہے۔ یہ زیادہ تر ان شعبوں میں اہم ہوتا ہے جہاں ذائقے کا استعمال سیکھنے کا حصہ ہوتا ہے، جیسے کھانا پکانے کے فن یا سائنسی تجربات وغیرہ میں۔
تو آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. باقی MCQs کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے. جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائملی مل سکے. تھینک یو.